अमारा जल्दी करो, हम लेट हो रहे हैं। हॉल 10 बजे बंद हो जाते हैं आजकल, और तुम्हारा मेकअप ख़त्म नहीं हो रहा। जाहिद साहब झंझलाते हुए बोले। जी बस अभी आई, अमारा ने कोई तीसरी बार कहा। वो इस वक्त ड्रेसिंग रूम में मेकअप को फाइनल टच दे रही थी। टूं टूं, इतने में अमारा का मोबाइल बज उठा। अमारा, तुम्हारा मोबाइल बज रहा है। जाहिद साहब ने साइड टेबल पर पड़ा मोबाइल उठाया और ड्रेसिंग रूम में जाने लगे। आप पढ़ लेना, अम्मी का होगा मैसेज। अमारा दुपट्टे को पिन्नों से सेट करते हुए बोली। तो जाहिद साहब मैसेज खोल कर पढ़ने लगे। अमारा, आई मिस यू सो मच। नबील। जाहिद साहब के लहजे में पता नहीं क्या था कि अमारा जो कुछ भी कर रही थी वहीं उसका हाथ रुक गया। नबील अमारा का तायाजाद कज़न था और शादी के बाद इन दिनों नया नया दुबई आया था। इत्तेफाक से उसकी बीवी का नाम भी अमारा था। वहाँ से रेगुलर नंबर पर कॉल और मैसेज बहुत महंगे पड़ते थे। सो किसी दोस्त के कहने पर नबील ने इंटरनेट मैसेज सर्विस का सहारा ले लिया। उस दिन उसने मैसेजिंग वेबसाइट में पहले अमारा का नंबर लिखा और फिर मैसेज लिखकर सेंड पर क्लिक कर दिया। बाद में नंबर दोबारा चेक किया तो पता लगा वो अपनी बीवी अमारा की बजाय अपनी शादीशुदा कज़न अमारा को सेंड कर चुका था। दोनों नाम एक जैसे थे, सो नंबर्स आगे पीछे ही सेव थे। जाहिद भाई, आप मुझे गलत मत समझें, मैं अपनी बीवी को मैसेज कर रहा था। गलती से अमारा बहन को चला गया। आपको जो ज़हनी तकलीफ़ पहुंची, मैं उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ। नबील बारहा कॉल करके माजरत कर चुका था, लेकिन जाहिद साहब के दिल में जो शक और गलत फहमी का बीज बोया जा चुका था वो ना निकल सका। फिर उन्हें ये बात भी अच्छी तरह मालूम थी कि पहले अमारा का रिश्ता नबील से ही होने जा रहा था, लेकिन उस वक्त नबील की बेरोज़गारी की वजह से बात आगे ना बढ़ सकी। ये सब बातें सोच सोच कर जाहिद साहब ने दिल में शक के बीज को तनावर दरख्त बना लिया था। जाहिद साहब के ससुर का फ़ोन आया हुआ था और वो अपने दामाद को दावत दे रहे थे। अच्छा बेटे, मैं फ़ोन बंद करता हूँ, आपने ज़रूर आना है ईद के पहले दिन। जी अंकल, ज़रूर, अल्लाह हाफिज़। इन्हें बता दो अपने अब्बा जान को हम नहीं आएंगे, ऐन टाइम पर बहाना कर देना। जाहिद ने अमारा को कहा तो उसकी आंखों से आंसू निकल आए। लेकिन क्यों? मेरे सब बहन भाई इकट्ठे होंगे, ईद का दिन होगा और आप ऐसी बातें कर रहे हैं। तो तुम्हारा कज़न नबील, वो आया हुआ है। दुबई ही रहता तो अच्छा था। नबील आजकल ईद की छुट्टियों में पाकिस्तान आया हुआ था। सो जाहिद साहब का गुस्सा और शक अरूज पर था। देखो जी, मैंने कह दिया है, हम नहीं जाएंगे। तुम जानो, तुम्हारे अम्मा अब्बा जाने, मुझे सोने दो अब। जाहिद साहब ने हतमी लहजे में बात ख़त्म कर दी और करवट बदल कर लेट गए। अमारा ने अपने अब्बू के नंबर पर कॉल करके बताया कि वो किसी वजह से नहीं आएंगे। दिन गुजरते गए और फिर एक दिन जाहिद ने अमारा का मोबाइल चेक करते हुए पूछा, ये किसका नंबर है? अमारा एकदम परेशान हो गई, क्योंकि जब से नबील ने मैसेज किया था और वो मैसेज वाली बात हुई थी, जाहिद साहब घर आते ही अमारा का मोबाइल चेक करते और फिर तरह तरह के सवाल करते और गाहे बगाहे मोबाइल चेक करते ही रहते थे। ये मेरी सहेली है नबीला, कल ही मार्केट में इससे मुलाकात हो गई थी, साथ वाली गली में रहती है। अमारा अपनी धुन में बता रही थी और जाहिद ने उसकी बात काट दी। अच्छा, तो अब नबील साहब का नंबर नबीला के नाम से सेव कर लिया है, मैं अभी इस नंबर पर कॉल करता हूँ। ये कहकर जाहिद ने नंबर डायल कर दिया। थोड़ी देर बाद एक जनाना आवाज़ उभरी, हेलो अमारा, कैसी हो? जाहिद ने फ़ोन बंद कर दिया और उठकर अपने कमरे में चले गए। अमारा की बेबसी की इंतहा ना रही। वो भी पीछे पीछे चली आई और कहने लगी, जाहिद, मैं आपको कैसे यकीन दिलाऊं? नबील मेरे भाइयों जैसा है, मेरी खालाजाद बहन का शौहर है वो। फिर वो कितनी बार बता चुका है कि गलती से मैसेज कर बैठा था।
کوئی فنکشن ہوتا یا فوتگی، جہاں بھی نبیل کی آمد کی خبر ملتی یا ہلکی سی توقع بھی ہوتی تو زاہد صاحب نہ خود جاتے نہ ہی امارہ کو جانے دیتے۔ یہ تو شکر تھا کہ نبیل زیادہ تر جاب کے سلسلے میں دبئی ہوتا تھا، اس لیے کام چل جاتا تھا، لیکن زاہد صاحب کی اس شکی طبیعت کی وجہ سے امارہ کے اندر کیا حالت تھی یہ وہی جانتی تھی۔ کاش میں پھر سے چھوٹی سی ہو جاؤں، نہ کوئی غم نہ دکھ۔ امارہ نے اپنے تینوں بچوں کو پارک میں کھیلتے دیکھا اور سوچنے لگی۔ زاہد صاحب کے شک کی وجہ سے وہ اندر سے بے انتہا دکھی رہتی تھی۔ کیسے ان کا شک دور ہوگا؟ نبیل بھائی اتنی بار معذرت کر چکے ہیں، لیکن ان کا شک ہی رہے گا۔ کوئی یقین کر سکتا ہے کیا کہ 3 بچوں کی ماں امارہ پر اس کا شوہر شک کرتا ہے؟ کب یقین آئے گا زاہد کو میری پاک دامنی کا؟ شکر ہے امی ابو کو نہیں معلوم، ورنہ وہ جیتے جی مر جاتے۔ لیکن کیا میں زندہ ہوں؟ پتہ نہیں۔ اے اللہ، تو ہی میرا ساتھی اور نگہبان ہے۔ کچھ دنوں بعد سامنے والے گھر میں نئے کرایہ دار آئے تھے۔ آج وہی خاتون امارہ سے ملنے آئیں تو جاتے جاتے کہہ گئی، میں ترجمہ کے ساتھ قرآن اور تفسیر پڑھاتی ہوں، آپ کبھی کسی دن ضرور آئیں۔ اے ایمان والو، صبر اور نماز سے مدد لو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس دن قرآن والی باجی سے ترجمہ پڑھتے پڑھتے جب یہ آیت نظر سے گزری تو امارہ رونے لگی۔ اسے لگا یہ اسی کو کہا گیا ہے۔ فرض نماز تو وہ پابندی سے پڑھتی تھی، لیکن اپنے دکھ اور غم کا علاج نماز میں اسے پہلی بار نظر آیا تھا۔ گھر آ کر امارہ نے سارے کاموں سے فارغ ہو کر جائے نماز بچھائی اور نیت باندھ لی۔ تب نہ جانے کتنے عرصے کی گھٹن آنسوؤں میں نکلنے لگی۔ نماز پڑھ کر ہٹی تو امارہ کو کافی سکون ملا۔ آج محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنے غم میں اکیلی نہیں رہی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے دکھ شیئر کر لیے تھے۔ وقت گزرتا رہا، امارہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کرتی رہی، اور ایک دن اس کی دعائیں رنگ لے آئیں۔ ایک دن زاہد صاحب گھر آئے۔ امارہ نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا مانگ رہی تھی۔ زاہد امارہ کے پاس بیٹھ گئے اور اس سے معافی مانگنے لگے۔ وہ بس یہی کہہ رہے تھے، امارہ مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر شک کیا، تم بے قصور تھی، میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد میں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ آج اس بات کو 5 سال گزر گئے ہیں۔ زاہد اب میرے ساتھ بہت اچھے ہیں۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، برے گمان سے بچو، کیونکہ بعض گمان گناہ ہیں۔ جس نے کسی کے بارے میں ایسی بات کہی یا تہمت لگائی جو حقیقت میں تھی ہی نہیں، تو اللہ اسے تہمت لگانے والے کو دوزخ کی پیپ میں ڈالے گا، یہاں تک کہ اگر وہ اپنی اس حرکت سے باز آ جائے توبہ کر لے۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔